क्या नाम है भाई? मोहम्मद उमर आबिद। मोहम्मद उमर आबिद। उमर आबिद। उम्र कितनी है? मेरी 22 साल उम्र है। 22 साल। तुम्हारी कितनी उम्र है? मेरी लमसम बता दे, मैंने शनाख्ती कार्ड नहीं बनवाना। 40 साल। 46 साल। अच्छा, नाम क्या है तुम्हारा? आबिद अली। आबिद अली। तुम दोनों का आपस में रिश्ता क्या है? बाप बेटा है। तुम दोनों बाप बेटा हो। तुमने जो कुछ किया तुमसे तुम्हें बाद में पूछती हूँ, पहले मैं तुम्हारे बेटे को पूछ लो। हाँ भाई, गैंगस्टर बनने का शौक है? मेरा नाम मोहम्मद उमर आबिद है। मैंने पूछ लिया है, मैंने इसके बाद तुम्हारा कोई राशन कार्ड नहीं बनवाना। मैं सिर्फ पूछ रही हूँ, गैंगस्टर बनने का शौक है? नहीं। कोई डॉन बनने का शौक है? डॉन बनने का फिल्मों से इंस्पायर हो? नहीं। तो जो कुछ किया ये तुमने कोई फूल फेंके किसी के ऊपर? इकराम फौजी जी हमारे घर में, इसका आना जाना बहुत ज्यादा था। भाई अगर तुम्हें कोई नहीं पसंद तो उसका आना जाना बंद कर दो ना। उसका आना जाना बंद किया था, लेकिन अच्छा। वो फिर भी हमारे घर में आता था। उसके हमारी माँ के साथ नाजायज ताल्लुकात थे। शर्म करो, कितना बड़ा इल्जाम तुम अपनी जन्नत पे लगा रहे हो। जो हमने उसको रोकने की बहुत कोशिश, तुमने आंखों से देखा है ये सब? ये हमारे दादा अबू ने देखा है। तुमने देखा है? नहीं, हमने नहीं। तुम्हारी माँ तुम्हारी जन्नत है, अंदाजा है इस बात का? बिल्कुल, ये बात भी ठीक है आपकी, लेकिन हमने तो रोका है उसको। तुम्हें जो घर के बाकी लोग कह रहे हैं, तुम अपनी माँ पे इतना बड़ा इल्जाम लगा रहे हो जिसका तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है। और अगर बिलफर्ज अल्लाह ना करे ऐसा कोई सबूत भी होता तो तुम्हारी जुबान लड़खड़ा जाती इस बात पे। तो वो खुद मान रही है इस बात को, तो फिर हम क्या कह सकते हैं? वो खुद मान रही है, दबाव में है, प्रेशर में है, या नहीं मान रही, वो बात की बात है। तुम्हारे लिए वो क्या है? जन्नत है ना? बिल्कुल। उसने पैदा किया है, उसके पैदा करने का वो देन तुम नहीं दे सकते जिस तकलीफ से वो गुजरी है। जी बिल्कुल। तुम तो उसके आगे ऊंचा भी बोलो तो तुम्हारे लिए सजा है। ये क्या तुम्हें जंगल है? ये हमने जंगल है ये। इससे पहले इसी मामले में हमारा एक कत्ल भी हो गया था। हमारे दादा अबू की डेथ हो गई थी इसी मामले में। तो इंस्पायर हो गए हैं? नहीं, वो मैं क्या बनना चाहते थे? ये कोई सियासत है जो विरासत दर विरासत तुम लोगों ने ये लड़ी अपना ली है? लड़ी नहीं अपनाई, वो इसी वजह से कत्ल हुआ है कि इनको रोका था। पहले इनके मामला थे, देखे थे उसने खुद अपनी आंखों से। ओ भाई, शर्म का मुकाम है। किसी दूसरे के कहने पे पहले तो तू अपनी माँ पे इल्जाम लगा रहा है, उसके बाद तेरी वालदा इस बात से डिनाई करती हैं, उसके बाद लोगों की बातों में लगे, चाहे वो तुम्हारे घर के रिश्तेदार है, तुम्हारा सो कॉल्ड दादा या जो भी है, तुमने इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। शर्म करो, ये शायद अल्लाह ने तुम्हें सजा दी है कि तुम जो माँ के साथ कर रहे हो उसी की सजा है कि रुस्वा हो रहे हो। हमने उसको रोका, हमने कहा तुम चले जाओ। हमने इनके वडेरों को सबको बताया। तुम्हारी सोच फिर भी वही है कि मैंने रोका है, कोई मेरे दरवाजे से नहीं रुकेगा, ये लो मैं ये कर दूंगा। हमने इनको बोला, इनके वडेरों को, हमने इनके भी मामू लगते थे, हमारे भी मामू लगते थे। हमने उनको कॉल किया, हमने कहा इसको ले जाओ, हमारी लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। उसने इनको समझाया। ये लड़ाई झगड़े में ये करोगे? बात तो सुने। लड़ाई झगड़े में थप्पड़ समझ आता है, किसी को धक्का समझ आता है, ये जो तुमने किया ये लड़ाई झगड़े में करते तो हमने उनको बोला, उन्होंने आगे एक ही बात बोली कि नहीं मानते तो इसकी टांगे बाजू तोड़ के सिर्फ घर से बाहर निकाल दो। इसने तो हमारी इज्जत नहीं रखी, इसने तो कोई इस तरह की बात मिसाल के तौर पे कर दे कि ऐसे कर दो। तुम्हें भी कोई कहे, तुम्हारे बाप ने कई दफा कहा होगा तू बाहर गया मैं तेरी टांगे तोड़ दूंगा, तोड़ दी है? नहीं, हमने इसको बहुत रोकने की कोशिश की बाजी, लेकिन ये माना ही नहीं है। तो इसका हल ये था। तो मेरा पहला सवाल है तुमसे कि क्या हो, गुंडे हो इलाके के? नहीं, मैं गुंडा नहीं हूँ। फिर क्या हो? तुम्हें नहीं, क्या हो? तुम्हें अल्लाह ने इजाजत दी है सब करने के? मैंने इज्जत की खातिर, ये कौन सी इज्जत है? मैंने इज्जत की खातिर अपने मुहफ़्फ़ज़ के लिए ये काम किया है। तुम्हारे पास हर बात की जस्टिफिकेशन, अपने अमल की जस्टिफिकेशन, तुम्हें नदामत नहीं है? पूरी दुनिया के सामने 22 करोड़ से ज्यादा अवाम के सामने तुम शर्मिंदा हो रहे हो इस वक्त। हमने तो उसको रोकने की, तुम्हें इस वक्त शर्म है कि इस वक्त 22 करोड़ अवाम जो टीवी देख रही होगी वो तुम्हें लान तान कर रही होगी। हमने तो इसको रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन ये हमारी बात, यानी कि कोई तुम्हारे दरवाजे से नहीं रुकेगा तो तुम उसके साथ ये करो। जब हमने इसको रोका, मैं जो पूछ रही हूँ, हम इज्जत की खातिर अपनी मेरे जान दे भी सकते हैं, दूसरों की ले भी सकते हैं, हम इज्जत की खातिर ये काम करते हैं। शर्म तो तुम्हें फिर भी नहीं आ रही? इसने हमें बेइज्जत किया, वो क्या कम है? तुमने अपने आप को खुद बेइज्जत किया है। इसने हमें की करवाया, तुमने खुद बेइज्जत किया, तुमने उसको एक अपाहिज कर दिया है, मफलूज कर दिया है, उसकी जिंदगी से खेल गए हो, अभी कहते हो कि बेइज्जत उसने किया है। हमने हमारा ऐसा कोई काम नहीं था। हमने सिर्फ उसको, हमारा ये काम था कि हमें इसे सिर्फ मारेंगे, इसको भगा देंगे, घर से दफा कर देंगे। लेकिन ये मेरे वालिद साहब ने, ये तुम्हारे वालिद ने उकसाया, मेरे अंकल ने, नाज़रीन इसके सो कॉल्ड फैमिली मेंबर्स ने, इसके वालिद ने, अंकल ने उकसाया। गैरत के नाम पे ये जान दे सकते हैं, ले सकते हैं, वो अमली मुजाहिरा आप देख चुके हैं। अहले इलाका की तरफ बढ़ते हैं।
اس کے بعد واپس آئیں گے اس کے والد کی طرف جنہوں نے اکسایا اور یہ نہیں دیکھا کہ میرا جوان سالہ بیٹا، میں اس سے جو کچھ کروانے جا رہا ہوں، اللہ نہ کرے کہ وہ شخص دنیا سے چلا جائے تو میرا بیٹا پھانسی پہ بھی چڑھ سکتا ہے، لیکن اپنی انا کی خاطر، سو کالڈ غیرت کی خاطر انہوں نے یہ سب کچھ کیا۔ اہل علاقہ سے واپس آتے ہیں اور آپ کو حقائق دکھاتے ہیں۔ ناظرین، ملزم کی گفتگو آپ سن چکے ہیں، لیکن یہ ملزم نہیں، ملزمان ہیں۔ انہوں نے واقعہ کیوں رونما کیا، اس کے پیچھے حقیقت کیا تھی، اصل رنجش کیا تھی، وہ ہم آپ کو آگے چل کر دکھائیں گے۔ اور وہ خاتون جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ، یہ نوعیت یہاں تک پہنچی، وہ کون ہے اور کیا کہتی ہے، اس کی بھی بات سنوائیں گے۔ لیکن یہاں اہل علاقہ موجود ہے، کیونکہ الزام سنگین نوعیت کا ہے، تو علاقے کے لوگوں سے پوچھنا ضروری ہے کہ کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ آپ جانتے ہیں اکرام کو؟ اکرام کو نہیں جانتے ہیں، ان کو جانتا ہوں۔ ان کو جانتے ہیں؟ ہاں جی۔ تو اکرام کا ان کے گھر آنا جانا تھا، کیا یہ خاتون یا اس کا کوئی معاملہ اس طرح کا اکرام سے تھا؟ ہم نے پہلے نہیں سنا ان کا کوئی معاملہ، ایسی کوئی بات نہیں تھی؟ ایسی کوئی بات۔ تو یہ جو شخص جس نے عابد نے یہ سب کچھ کیا، کیا اس کے پیچھے عابد کی اپنی کوئی دشمنی تھی اس کے ساتھ؟ شاید کوئی اور دشمن، لیکن ہمیں نہیں پتا۔ عابد کس طرح کا انسان ہے؟ عابد مل میں کام کرتے ہیں، اس کے والد کے ساتھ ہمارے اٹھنا مزاج کیسا ہے؟ غصیلا ہے؟ ہاں غصیلا۔ اچھا، اس کے علاوہ بدتمیز بھی ہے؟ سختی ان کی تھی کریانے کی دکان، پہلے کبھی سودا سرف لینے جاتے تھے، یہ سخت الفاظ میں آدمی سے بات کرتا۔ ایسے ہوتا ہے نا کہ کچھ لوگ ملنسار ہوتے ہیں، لوگوں کے ساتھ بنا کے رکھتے ہیں، لوگوں سے محبت سے رہتے ہیں، کیا عابد اس طرح کا انسان ہے؟ نہیں ایسا۔ تو یہ جو کچھ ہوا اکرام کے ساتھ، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہوگا، اور یہ جو کچھ کیا اس پہ اس کو سزا کیا ملنی چاہیے؟ خاندانی تنازع لگتا ہے، تو اس پہ سزا کیا ملنی چاہیے؟ سزا ان کو ملنی چاہیے، جو جرم کیا اس کی سزا ان کو آپ ملنی جانتے چاہیے۔ ہیں کیا ہوا؟ ہاں ہم نے سنا ہے، ہم گئے موقع پہ، ہم نے دیکھا وہ خون میں لت پت ادھر پڑا تھا۔ اچھا، پولیس بھی پہنچی، جب ہم پہنچے پولیس ہمارے سے بھی پہلے پہنچے، ہم بھی ساتھ رہے۔ ٹھیک۔ السلام علیکم جی۔ آپ بھی علاقے کے وہیں کے رہنے والے ہیں، عابد کی پوری فیملی کو جانتے ہوں گے آپ۔ یہ جو شخص رشتہ دار ہے اکرام عابد کا، یہ بھی آتا جاتا تھا، اس کو بھی دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے، کیا ایسا کوئی معاملہ تھا جس کی بنیاد بنا رہا ہے اس وقت عابد؟ نہیں جی۔ وہ خاتون کیا اس کے ساتھ کوئی اس طرح کے ٹرمز یا اس کے کوئی تعلقات تھے؟ نہ جی، نہیں تھے۔ عابد کس طرح کا انسان تھا؟ عابد سخت طبیعت کا تھا۔ سخت طبیعت تھا؟ آپ کے ساتھ اچھا اٹھنا بیٹھنا تھا اس کا؟ نہیں جی، بالکل بول چال نہیں تھی؟ نہیں۔ کیوں؟ کسی کے ساتھ نہیں بیٹھتا تھا۔ تو جو ملنسار نہ ہو، اس کا مطلب ہے کہ وہ تو کسی رشتہ دار کو بھی اپنے گھر میں آنا جانا اس کا پسند نہیں کرتا ہوگا، تو اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ تھا اس کے دماغ کا فطور تھا۔ جی موقع پہ گئے تھے آپ؟ جی، موقع کیا دیکھا تھا؟ موقع پہ گئے تھے، پولیس پہنچی ہوئی تھی، تو جڑا بندہ ہے نا اکرام، ایک خون لت پاتا ہے۔ فیملی ممبر کوئی تھا وہاں پہ؟ اس کا لڑکا تھا، لڑکا، بیٹا تھا؟ بیٹے سے پوچھا کہ نہیں یہ وہ اندر چلا گیا بھاگ کے، جب زیادہ لوگ اکٹھے ہوئے بھاگ گئے۔ کیا سزا ہونی چاہیے؟ جو جرم بنتا ہے اس کے مطابق ملنی چاہیے۔ ملنی چاہیے سزا؟ کیا سزا ہونی چاہیے اس کی؟ جو اس نے کیا ہے اس کے مطابق تو اسے قانونی کارروائی کے مطابق سزا ملنی چاہیے۔ سزا بالکل ملنی چاہیے۔